अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम सामईन हज़रात, आज की जो आयत शरीफ़ा हमारी है वो आयत है 115 नंबर, सूरह बकरा की आयत नंबर 115। यह आयत शरीफ़ा आज हमारे लिए बहुत ही अहम और ख़ास है, क्योंकि यह आयत शरीफ़ा क़िबले के बारे में है, यानी कि जिस तरफ हम रुख करके नमाज़ पढ़ते हैं तो उसके बारे में यह आयत शरीफ़ा बहुत अहम है, मसाइल के एतबार से भी और समझने के एतबार से भी बहुत अहम है। इसको ध्यान और तवज्जो से सुने। और इस आयत शरीफ़ा का एक शान नुज़ुल भी है, जिसको पहले हम बताएंगे, उसके बाद उसका तर्जमा करेंगे और फिर मुख्तसर जो है तफसीर इस आयत शरीफ़ा की होगी। और फिर उसके ज़ेल में जो मसाइल आएंगे, कुछ मसाइल बताएंगे, और जो मसाइल आपके समझ में नहीं आया या फिर क़िबले से मुतालिक जो भी आप मसाइल पूछना चाहते हैं तो वह हमें कमेंट करके आप हज़रात जो है पूछ सकते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब, फ़अयनमा तुवल्लू फ़थम्मा वजहुल्लाह, इन्नल्लाह वासिउन अलीम। इसका तर्जमा है, और अल्लाह ही के लिए मशरिक़ और मग़रिब, सो तुम जिस तरफ भी रुख करो अल्लाह का रुख है, बेशक अल्लाह वासे है, अलीम है, यानी वसी इल्म रखने वाले। इस आयत शरीफ़ा के शान नुज़ुल में इस तरीक़े के कुछ वाक़यात हैं, जो 3 वाक़यात बयान किए जाते हैं, लेकिन हम एक ही वाक़या उसमें बयान करेंगे। शुरू में जो इबादत की जाती थी अल्लाह तबारक व तआला की, वो खाने काबा की तरफ रुख करके की जाती थी। तो बाद में जो है अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि वो बैतुल मक़दिस की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़े, उधर रुख करके जो है अपनी नमाज़ों को अदा करे। ये अल्लाह का हुक्म आया। और फिर बाद में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहें हमेशा आसमान की तरफ उठी रहती थी, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आपके मंशे के मुताबिक फिर से जो है खाने काबा को क़िबला बनाया। तो इस आयत शरीफ़ा से नाज़िल होने का मकसद ये है कि यहूदियों को और ईसाइयों को बड़ी तकलीफ़ हुई। वो कहने लगे कि तुम्हारा क़िबला तो क्या है, बदलता रहता है, कभी इधर रुख करके नमाज़ पढ़ ली है, कभी उधर रुख करके नमाज़ पढ़ ली है, ये क्या है ऐसा, यानी कोई बुनियाद ही नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात मालूम होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार की। और फिर दूसरा वाक़या ये बयान किया जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा इकराम, या सिर्फ आपके सहाबा इकराम, अंधेरी रात में सफ़र कर रहे थे, जहाँ पर क़िबले का इल्म नहीं था। नमाज का वक्त हो गया, नमाज़ पढ़ी तो गलत रुख हो गया, बाद में मालूम हुआ कि रुख गलत था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खामोशी इख्तियार किए, तो ये आयत शरीफ़ा नाजिल हुई, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, लिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब, अल्लाह ही के लिए मशरिक़ भी है, मग़रिब भी है। फ़अयनमा तुवल्लू फ़थम्मा वजहुल्लाह, सो तुम जिस तरफ भी रुख करो अल्लाह का रुख उधर ही है। इन्नल्लाह वासिउन अलीम, बेशक अल्लाह ताला वसी इल्म रखने वाले। तो इस आयत शरीफ़ा में अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारी बातों को बयान कर दिया है, जो कि समझने से ताल्लुक़ रखती है। तुम जिधर भी रुख करके नमाज़ पढ़ोगे अल्लाह तबारक व तआला का रुख उधर ही है, अल्लाह ताला को उधर ही पाओगे। इसलिए कि चाहे मशरिक़ हो या फिर मग़रिब हो या शुमाल हो या जुनूब हो, ये तमाम तर चीज़ें अल्लाह की मखलूक़ात में से, अल्लाह ने इनको बनाया है, अल्लाह ही की तरफ से ये चीज़ें हैं, अल्लाह ने इनको बनाया है, वो उनका खालिक और सानिय है। तो चाहे तुम जिधर रुख करके नमाज़ पढ़ोगे तो तुम्हारी नमाज जो है उधर ही कहलाएगी। तो यहाँ पर उनका रद्द करना मकसद था, और ये बताना मकसद था कि ना खाने काबा असल है, ना बैतुल्लाह असल है, ना इबादत बैतुल्लाह की करनी है और ना ही इबादत मस्जिद अक़सा की करनी है, बल्कि इबादत करनी है वो अल्लाह ताला की जो एक है, वाहिद है, उसकी इबादत करनी है। बाकी जो रुख का जो अल्लाह ने इंतज़ाम फरमाया है कि भाई इधर रुख करना है, उधर रुख करना है, यह इस वजह से है ताकि इज्तिमाइयत बाकी रहे और लोग मुत्तहिद रहें। क्यों, तो ज़ाहिर बात है, अगर जिसको भी रुख किधर भी अगर करने की इजाज़त दी जाती तो फिर मामला क्या होता, अब अच्छी तरीक़े से समझ सकते हैं। तो इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि भाई रुख एक तरफ किया जाए, लेकिन इस बात को भी वाज़ेह किया कि असल इबादत ना तो खाने काबा की है और ना ही मस्जिद अक़सा की है, बल्कि इबादत असल किसकी है, वह अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से, अल्लाह ताला की ही करना है। तो यहाँ पर और एक एतराज़
جو ہمارے ہندو بھائیوں کی طرف سے کیا جاتا ہے، وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ مسلمان بھی تو خانہ کعبہ کی پوجا کرتے ہیں، اس کی عبادت کرتے ہیں۔ تو یہاں پر ان کا بھی جواب دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ عبادت خانہ کعبہ کی مسلمان نہیں کرتے ہیں، عبادت مسلمان تو صرف ایک اللہ کی ہی کرتے ہیں، بس خانہ کعبہ کی طرف وہ رخ کرتے ہیں، جہت کر کے ادھر نماز پڑھتے ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہے وہاں پر۔ اس لیے تو مسجد اقصیٰ کی طرف رخ کرنے کا بھی حکم دیا گیا تھا، تاکہ کسی کو یہ شبہ نہ رہے آئندہ آنے کے بعد کہ بھائی ایک ہی کی طرف عبادت کرتے تو گویا کہ اس کو سجدہ کرتے ہیں، اسی کی بات نہیں، اس کا سجدہ نہیں کرتے ہیں۔ سجدہ خانہ کعبہ کا نہیں، عبادت خانہ کعبہ کی نہیں ہے، بلکہ اصل عبادت صرف اللہ کی ہے جو ایک ہے، واحد ہے، اور رخ جو کیا جاتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر کیا جاتا ہے کہ اللہ کا حکم ہے ادھر رخ کر کے نماز پڑھنے کا، اس لیے کیا جاتا ہے۔ اور اتحاد کے طور پر اللہ نے حکمتوں کے تحت یہ حکم دے رکھا ہے تاکہ تمام لوگ متحد رہیں اور اتحاد باقی رہے اور اختلاف جو ہے نہ ہو، اس لیے قبلہ ایک بنایا تاکہ ایک طرف رخ ہو۔ لیکن اگر ایسے دیکھا جائے گا تو تمام چاروں جہت کے لوگ جو رخ کرتے ہیں وہ چاروں جہت ان کا رخ ہو جاتا ہے۔ مشرق والے جب رخ کرتے ہیں ادھر خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے تو مغرب طرف، وہ ادھر سے ادھر رخ کریں گے، ادھر سے ادھر رخ کریں گے، تو ایک ہی رخ جو ہے سب کا ہو جائے گا۔ تو اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ زمین و آسمان، یا یوں کہیے کہ ہم مشرق اور مغرب، یہ تمام تر چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرح اللہ تعالیٰ ہی کی ہیں، کدھر بھی رخ کر کے نماز پڑھو اللہ ہی کے لیے نماز کہلائے گی۔ لیکن جو تمہیں متعین کیا، جو حکم دیا گیا ہے، اس حکم کے مطابق جو ہے عمل کرو۔ اب یہ تو اس کی تفسیر تھی۔ اب اس کے تحت جو ہے کچھ مسائل ہیں۔ اب پہلا مسئلہ تو اس میں یہ ہے کہ استقبال قبلہ نماز کی شرائط میں سے ہے، غیر قبلہ کو نماز پڑھے تو نماز نہ ہوگی، ہاں یہ بات یاد رہے۔ ہاں اگر کوئی شخص ڈرا ہوا ہے اور کسی دشمن سے ڈرا ہوا ہے، قبلے کی طرف نہیں پڑھنے دیتا، تو جس طرف منہ کر کے نماز پڑھ سکتا ہے وہ اسی طرح پڑھ لے، اس وقت اس کا قبلہ وہی کہلائے گا۔ اب دوسرا مسئلہ یہاں پر یہ ہے، اگر کوئی ایک فرد جماعت کسی جگہ موجود ہو اور قبلے میں اشتباہ ہو جائے، یعنی کہ شک ہو جائے کہ قبلہ کدھر ہے، اور وہاں پر کوئی بتانے والا بھی نہ ہو، تو ہر شخص اپنے طور پر خوب غور فکر کرے، سوچے، جس طرف دل مطمئن ہو جائے ادھر رخ کر کے نماز پڑھ لے۔ اگر غور فکر کرنے کے بعد، نماز پڑھنے کے بعد معلوم بھی یہ ہوتا ہے کہ بھائی قبلہ تو کسی اور طرف تھا، تو اب نماز کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ اس نے غور فکر کیا ہے، اور غور فکر کرنے کے دل مطمئن ہونے کے بعد ہی اس نے جو ہے اپنا رخ جو ہے قبلے کی طرف کیا تھا۔ اب اس کے اندر اور بھی جو ہے کچھ مسائل ہیں، یعنی فرض نماز کا ہے، پھر نفل نماز کا بھی ہے۔ جیسے فرض نماز اگر پڑھ رہے ہیں تو سواری پر ہو تو قبلے کو دیکھنا ضروری ہے۔ فرض نماز غیر قبلہ تو رخ کر کے پڑھی جائے تو صحیح نہ ہوگی، الا ہے کہ مگر قبلہ معلوم نہ ہو اور کوئی بتانے والا بھی نہ ہو۔ فرض نماز ہے اپنی تحری کرنا ہے، مکمل تحری، یعنی کہ کوشش کرنا ہے معلوم کرنے کدھر ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد اگر پھر بھی نہ سمجھ میں آئے تو پھر جدھر رخ کر کے نماز پڑھیں گے اس کا قبلہ ادھر ہی کہلائے گا، چاہے بعد میں یہ بات معلوم ہی کیوں نہ ہو جائے کہ اس کا غلط رخ تھا، تو نماز باطل نہیں ہوگی، نماز جو ہے صحیح ہو جائے گی۔ اور اس کے علاوہ بہت سارے مسائل ہیں، تو ان مسائل کا یہاں پر اتنا وقت نہیں، ورنہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، تو اس لیے اسی پر اختصار کرتے ہوئے جن احباب کو مسائل پوچھنے اور کمنٹ کر کے قبلے کے تعلق سے مسائل پوچھ سکتے ہیں۔ دعا کیجیے کہ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔